नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबा। अज़ीज़ तलबा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ तलबा, हम सूरह लुक़मान की आयात मुबारका का तर्जुमा तशरीह पढ़ रहे हैं। इससे कबल हम 14 आयात मुबारका का तर्जुमा तशरीह पढ़ चुके हैं, जिसमें हमने 2 लॉन्ग टॉपिक डिस्कस किए हैं, जिनमें पहला लाहुल हदीस है और दूसरा राइट्स ऑफ पेरेंट्स इताअत वालिदैन। आइए अब हम जो है वो आयत नंबर 15 से शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इन जाहदाका अला अन तुश्रिका बिमा लैसा लका बिही इल्म फला तुतिहुमा व साहिबहुमा फिद दुनिया मारूफा वत्तबि सबीला मन अनाबा इलैया सुम्मा इलैया मर्जिउकुम फउनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तअमलून। व इन जाहदाका, और अगर वो तुझ पर दबाव डालें, अला अन तुश्रिका बी, कि तू शरीक ठहरा मेरे साथ, मा लैसा लका बिही इल्म, जिसका तुझे इल्म नहीं, फला तुतिहुमा, तो तू उनकी बात न मान, वसाइबहुमा फिद दुनिया मारूफा, और दुनिया के मामलात में उनके साथ अच्छा सलूक कर, वत्तबी सबील, और उस रास्ते की पैरवी कर, मन अनाब इलैया, जो मेरी तरफ लौटता है, सुम्मा इलैया मर्जिउकुम, फिर तुमको लौट कर मेरी तरफ आना है, और उनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तामलून, तो तुम्हें मैं आगाह कर दूंगा जो तुम करते रहे हो। इस तलबा, इससे पिछली आयत मुबारका के अंदर इताअत वालिदैन के बारे में आया था कि ववस्सैनल इंसान बिवालिदैहि, हमने इंसान को ताकीद की है कि वो अपने वालिदैन के साथ जो हुस्न सलूक से पेश आए। तो अगली इस आयत मुबारका के अंदर ये फरमाया जा रहा है कि दुनिया के तमाम मामलात में तुमने हर सूरत में जो है अपने वालिदैन की जो है वो इताअत करनी है। सिर्फ एक ही चीज़ है कि जिसमें तुम उनकी नाफरमानी कर सकते हो, तो वो है कि अगर वो तुझे कहें कि तू अल्लाह के साथ शरीक ठहरा, उस खालिक अज़्ज़ व जल के साथ शरीक ठहरा जिसने तुझे पैदा किया, तो इस मामले के अंदर जो है तूने उनकी जो है बात नहीं माननी। बाकी दुनिया के तमाम मामलात के अंदर जो है वो तुमने जो है हर सूरत के अंदर जो है उनकी जो है बात माननी है। अजीज तलबा, इस आयत मुबारका का एक शान नुज़ूल है। सैयदना साद बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि ये आयत मेरे बारे में नाज़िल हुई। मैं अपनी वालिदा मोहतरमा की बहुत खिदमत किया करता था और पूरा इनका इताअत गुजार और फर्मा बरदार था। जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे इस्लाम की दौलत नसीब फरमाई और मैं मुशर्रफ व इस्लाम हुआ, तो मेरी वालिदा मोहतरमा जो है मुझ पर बहुत बिगड़ी और कहने लगी, बच्चे ये नया दीन तूने कहाँ से निकाल लाया है? सुनो, मैं तुम्हें हुक्म देती हूँ कि इस दीन से दस्तबरदार हो जाओ, इस दीन को छोड़ दो, वरना मैं ना खाऊंगी ना पीऊंगी और यूं ही भूखी मर जाऊंगी। हजरत साद बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मैंने इस्लाम को नहीं छोड़ा और मेरी माँ ने खाना पीना तर्क कर दिया और हर तरफ से मुझ पर जो आवाज़ें कसी जाने लगी, लोग मुझ पर जो उंगलियां उठाने लगे कि ये अपनी वालदा का कातिल है, ये अपनी माँ का दिल दुखाता है, ये अपनी माँ का नाफरमान है। गर्ज के मुख्तलिफ किस्म के जो है वो अल्फाज जो है मेरे बारे में लोग जो है डिस्कस करते रहे। मैंने अपनी वालिदा मोहतरमा की बार बार अर्ज की, जो है दरख्वास्त की, उनके खुशामदीद की, उन्हें समझाया कि अल्लाह के लिए अपनी जिद से बाज आ जाओ, ये तो नामुमकिन है कि मैं इस दीन को छोड़ दूँ, सच्चे दीन को छोड़ दूँ। इसी जिद पर जो है मेरी वालिदा 3 दिन का फाका गुजर गया और हालत इस कदर ख़राब हो गई कि करीबुल मर्ग हो गई। तो मैं अपनी वालिदा मोहतरमा के पास गया और मैंने कहा, मेरी अम्मी जान सुनो, तुम मेरी जान से ज़्यादा अजीज हो लेकिन मेरे दीन से ज़्यादा अजीज नहीं। वल्लाह, एक नहीं तुम्हारी 100 जाने भी हों और इसी भूख प्यास में एक एक करके सब निकल जाएं, तो भी मैं आखिरी लम्हा तक जो है अपने सच्चे दीन को न छोड़ूंगा।
अब मेरी वालदा जो है मायूस हो गई और फिर उन्होंने खाना पीना जो है शुरू कर दिया। तो अजीज तलबा, इस वालिदैन की इताअत हर लिहाज से करनी है, सिवाय इसके कि अगर वो तुम्हें इस बात पर जोर दें कि तुम अल्लाह के साथ शरीक ठहराओ, तो उस सूरत के अंदर जो है वो उनकी इताअत नहीं करनी। और फिर फरमाया कि वत्तबी सबील मन अनाब इलैया, उस रास्ते की पैरवी करो जो मेरी तरफ लौटता है। वो रास्ता क्या है? वो इहदिना सिरातल मुस्तकीम, वो सीधा रास्ता है। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, उन लोगों का रास्ता जिन पर अल्लाह ने इनाम किया। और इनाम किन पर किया? उलाइकल लज़ीना अनअम अल्लाहु मिनन नबिय्यीन व सिद्दीकीन व शुहदाए व सालिहीन, यानी कि अल्लाह रब्बुल इज्जत के अहकामात को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर पूरा करना जो है ये सीधा रास्ता है। फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहे हैं कि तुमने जो है लौट कर मेरी तरफ ही आना है, तो मैं तुम्हें आगाह कर दूंगा कि जो दुनिया में जो तुम कुछ करते रहे हो। लिहाजा जो भी हमने करना है वो सोच समझ कर करना है, क्योंकि हर चीज जो है कल क़यामत दिन जो है वो हमारे सामने पेश कर दी जाएगी। इसके बाद अजीज तलबा, अगली आयत मुबारक के अंदर इरशाद है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, या बुनय्या इन्नहा इन तकु मिस्काल हब्बतिन मिन खरदलिन फतकुन फी सखरतिन औ फिस समावात औ फिल अर्दि याति बिहल्लाह इन्नल्लाहा लतीफुन खबीर। ऐ मेरे बेटे, अगर कोई अमल जो है वो राई के दाने के बराबर भी है और वो पहाड़ों की चट्टानों के अंदर किया गया है, या आसमानों के अंदर किया गया है, या जमीन की तहों के अंदर किया गया है, याति बिहल्लाह, अल्लाह ताला उस अमल को ले आएंगे। इन्नल्लाह लतीफुन खबीर, बेशक अल्लाह ताला बड़े बारीक भी और बाखबर जात है। अजीज तलबा, हम लुकमान रहमतुल्लाह अलैह की नसीहतें पढ़ रहे हैं, जिनमें सबसे पहली नसीहत थी ला तुश्रिक बिल्लाह, कि अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराना। इन्न शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, शिर्क सबसे बड़ा जुल्म है। और दूसरी नसीहत थी ववस्सैनल इंसान बिवालिदैहि, हमने इंसान को ताकीद किया कि वो अपने वालिदैन के साथ उसने सलूक से पेश आए। और ये तीसरी नसीहत बयान की जा रही है, फरमाया जा रहा है कि मेरे बेटे, जो भी अमल है वो अल्लाह के इल्म के अंदर है। चाहे वो अमल तूने जो है वो पहाड़ों की खाओं के अंदर जाके किया हो, चाहे पहाड़ों की चट्टानों के अंदर जाके किया हो, या आसमान की वसतों में किया हो, या जमीन की तहों के अंदर किया हो, वो अल्लाह के इल्म के अंदर है। याति बिहल्लाह, अल्लाह ताला उस अमल को जो है वो ले आएंगे, तुम्हारे सामने रख देंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात जो है वो बड़ी बारीक सी जात है। क़यामत के दिन आला अखलाक काम आएगा, यानी क्या बेटे, तुम जो अमल कर रहे हो वो अमल ठीक होना चाहिए, वो अमल सही होना चाहिए, वो अमल जो है वो अल्लाह की बार के अंदर मकबूल होना चाहिए। हज़रत लुकमान की वसीयतें बयान हो रही हैं, कुरान ने बयान फरमा रहा है ताकि लोग इन पर अमल करें। फरमाते हैं कि बुराई, खता, जुल्म चाहे राई के दाने के बराबर भी हो और खा कितना ही पोशीदा हो, ढका छुपा क्यों ना हो, क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला इसे पेश करेगा और मैदान में सबको रखा जाएगा और बदला दिया जाएगा। नेक काम पर जो है वो अजर मिलेगा, और जो है बुरे काम पर जो है वो सजा दी जाएगी। जैसा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान में इरशाद फरमाया, फमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरा। जर्रा बराबर नेकी होगी और जर्रा बराबर बुराई होगी, हर एक शख्स जो है वो उसको देख लेगा। तो इसलिए जब भी कोई अमल किया जाए वो अल्लाह की रज़ा के लिए किया जाए, वो लोगों की खैर खाई के लिए किया जाए, लोगों की भलाई के लिए किया जाए, और इस चीज़ को ज़हन के अंदर रखा जाए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात जो है वो हमारे हर अमल से वाकिफ़ है। तो क्या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वलक़द खलक़नल इंसाना व नअलमु मा तुवस्विसु बिही नफ्सुहु व नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद। हमने इस इंसान को पैदा किया है और हम जानते हैं कि इसके जी में क्या है, और हम इसकी शारक से भी करीब हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत की ज़ात जो है वो इस कदर बारीक भी ज़ात है कि काली अंधेरी रात के अंदर काले स्याह पहाड़ पर, काले स्याह पत्थर पर जो है वो एक चींटी चल रही हो, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत न सिर्फ उस चींटी को चलते हुए देख रहे हैं, बल्कि उसके पाँव की रगड़ से जो है जो आवाज़ पैदा हो रही है, अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात जो है वो उस आवाज़ को भी सुन रहे हैं। इसलिए अजीज तलबा, खाने की या बदी किसी मकान में हो, महल में हो, कला में हो, पत्थर के सुराख में हो,
या आसमानों के कोन में हो या ज़मीन की तह में हो, कहीं भी अल्लाह ताला से वो मख्फी नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो इसे लाकर पेश करेगा वो बड़ा बारीक भी और इल्म वाली ज़ात है, छोटी से छोटी चीज़ इस पर ज़ाहिर है। अज़ीज़ तलबा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम में से कोई शख्स कोई इल्म अमल करे किसी बेसुराख पत्थर के अंदर जिसका न कोई दरवाज़ा हो, न खिड़की हो, न सुराख हो, ताहम अल्लाह ताला इसे लोगों पर ज़ाहिर कर देगा, खा कुछ ही अमल हो, नेक हो या बद हो। इसलिए हमें जब भी कोई अमल करना है तो हम ज़हन के अंदर रखनी है बात कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात जो वो देख रही है, और जो हम जो है नेक अमल करें, लोगों की भलाई के लिए अमल करें, लोगों की खैर खाई का अमल करें। आयत नंबर 17, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, या बुनय्या अक़िमिस सलाता वअमुर बिल मारूफ़ि वन्हा अनिल मुनकर वस्बिर अला मा असाबका इन्ना ज़ालिका मिन अज़्मिल उमूर। ऐ मेरे बेटे, नमाज कायम किया कर, नेकी का हुक्म किया कर और बुराई के कामों से रोका कर। वस्बिर अला मा असाबका, और तुझे जो मुसीबत आए, तुझ पर जो परेशानी आए, तकलीफ आए, तो उस पर सब्र किया कर। इन्ना ज़ालिका मिन अज़्मिल उमूर, ये वो काम है जिनकी बड़ी सख्त ताकीद की गई है। लुक़मान रहमतुल्लाह अलैह की नसीहत, ऐ मेरे बेटे नमाज कायम किया कर। इससे कबल शिर्क से इज्तनाब, इताअत वालिदैन, अच्छे अमाल, अल्लाह बारीक मिज़ात, और अब 5वां पॉइंट आ गया है नमाज कायम करना। नमाज दीन इस्लाम का सुतून है। फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, सलातु इमादुद्दीन, नमाज दीन का सुतून है। क़द अक़ामहा क़ामद्दीन, जिसने इसको कायम किया उसने दीन को कायम किया। वमन हदमा फ़क़द हदमद्दीन, और जिसने नमाज को छोड़ दिया उसने दीन को गिरा दिया। नमाज के बारे में और भी बहुत सारी हदीस मुबारक हैं। फरमाया सलातु मिराजुल मोमिनीन, नमाज मोमिन की मिराज है। और उससे अगला पॉइंट फरमाया वामुल बिल मारूफ, लोगों को नेकी का हुक्म करो, वन्हा अनिल मुनकर, और बुराई के कामों से रोको। इनके छठी वसीयत या नसीहत जो है वो ये है कि मेरे बेटे अम्र बिल मारूफ और नही मुनकर किया कर, लोगों को भलाई की तरफ बुला, लोगों को नेकी की दावत दे और बुराई के कामों से रोक। खुद भी जो है वो बुराई के कामों से रोको और दूसरों को भी जो है वो बुराई के कामों से रोको। और वस्बिर अला मा असाबका, साथ ही जो है अगर तुझे जो कोई मुसीबत आए, तुम पर जो परेशानी आए, कोई तकलीफ आए, तो उस पर सब्र करना है। तो अजीज तलबा, लुक़मान रहमतुल्लाह अलैह अपने बेटे को नसीहत करके फरमाते हैं कि बेटा नमाज का ख्याल रखना, इसके फ़राइज़, इसके वाजिबात, अरकान और औकात की पूरी हिफाजत करना, अपनी ताकत के मुताबिक पूरी कोशिश के साथ अल्लाह की बातों की तबलीग अपनों में और गैरों में करते रहना, भली बातें करना और बुरी बातों से बचने के लिए हर एक से कहना। और चूँकि नेकी का हुक्म यानी बदी से रोकना, नेकी का हुक्म करना और बदी से रोकना जो अमूमन लोगों को कड़वी लगती है और हक वो शख्स से लोग दुश्मनी रखते हैं, इसलिए साथ ही फरमा दिया कि लोगों से जो ईज़ा और मुसीबत पहुंचे इस पर सब्र करना। दर हकीकत अल्लाह की राह में जो है वो नंगी शमशेर रहना और हक पर मुसीबतें झीलते हुए बस हिम्मत न होना, ये बड़ा भारी और जवान मर्दी का काम है। अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक के अंदर अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर का बयान हुआ है। तो हम देखते हैं कि अमर बिल मारूफ से क्या मुराद है, नही अनिल मुनकर से क्या मुराद है, और कुरान व हदीस में इसकी किस कदर ताकीद की गई है। अमर जो है ये अरबी ज़बान का लफ्ज़ है, इसके माने तो हुक्म करना, और मारूफ नेकी, यानी नेकी का हुक्म करना। अमर बिल मारूफ से मुराद क्या, वो नेकी का हुक्म करना। नहीं कहते मना करने को, रोकने को, और मुनकर से मुराद बुराई है, चनाचा नहीं मुनकर से मुराद हुआ कि बुराई के कामों से रोकना। अजीज तलबा, दीन इस्लाम जो है ये एक तबलीगी दीन है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बल्लिगु अन्नी वलो आया, तुम्हारे पास अगर एक भी आयत है तो उसकी भी आगे तबलीग करो। और हज्जतुल विदा के मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया था कि फलयुबल्लिग शाहिदुल गायब, कि ए लोगों, अब मेरे इस दीन को जो गायबीन तक, क़यामत तक आने वाले इंसानों तक पहुंचाना अब तुम्हारी जिम्मेदारी है। तो आइए हम कुरान करीम वल फुरकान हमीद की रोशनी के अंदर अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर की फजीलत को देखते हैं। सबसे पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है वो उम्मत मुस्लिमा का इम्तियाज बयान करते हुए फरमाते हैं कि नेकी का हुक्म देना और बुराई के कामों से रोकना उम्मत मुस्लिमा का इम्तियाजी निशान है। खालिक अज़्ज़ वजल ने कुरान करीम वल फुरकान हमीद के अंदर इरशाद फरमाया
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. تم ایک بہترین امت ہو. اور بہترین امت کی وجہ بیان کر دی گئی کہ اخرجت للناس، تم لوگوں کے فائدے کے لیے نکالے گئے ہو. تأمرون بالمعروف، تم لوگوں کو نیکی کا حکم کرتے ہو. وتنہون عن المنکر، اور برائی کے کاموں سے روکتے ہو. اور اللہ پر ایمان لاتے ہو. تو عزیز طلبہ، اللہ رب العزت نے چونکہ الحمدللہ ہم مسلمان ہیں، تو ہماری فضیلت بیان کرتے ہوئے اللہ رب نے فرما رہے ہیں کہ تم ایک بہترین امت ہو اور لوگوں کے فائدے کے لیے نکالے گئے ہو اور نیکی کا حکم کرتے ہو. ہم نے اپنا محاسبہ کرنا ہے، اپنی اکاؤنٹیبلٹی کرنی ہے کہ آیا کہ ہم واقعی نیکی کا حکم کرتے ہیں، کہ ہم لوگوں کو دین کی دعوت دیتے ہیں، کیا ہم خود نماز پڑھتے ہیں، دوسروں کو نماز کی دعوت دیتے ہیں، کہ ہم بری باتوں سے خود روکتے ہیں اور دوسروں کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں. اگر نہیں کر رہے تو ہمارا کوئی امتیاز نہیں ہے، ہم جو ہیں وہ صحیح طریقے سے مسلمان نہیں ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم جو ہے اپنے اوقات کو فارغ کر کے جو ہے وہ دین کا تبلیغ کے لیے جو صرف کریں، لوگوں کو نیکی کی طرف بلائیں، نماز کی طرف بلائیں، قرآن کی طرف بلائیں، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کا تذکرہ کریں. جب بھی ہمیں وقت ملے تو ہم قرآن اور حدیث کی بات کریں، گپیں مارنے کے بجائے جو ہے ذکر کریں اور لوگوں کو نیکی کی طرف بلائیں. اسی طرح قرآن کریم والفرقان حمید کے اندر اللہ رب العزت نے جو ہے وہ آرڈر فرما دیا ہے کہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر جو ہے یہ کرنا ضروری ہے، اور اگر اس سے روگردانی کرو گے تو یہ تباہی و بربادی کا باعث بنے گی. اللہ رب العزت قرآن کریم کے اندر فرماتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ولتکن منکم امۃ یدعون الی الخیر ویأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر. اور چاہیے کہ تم میں سے ایک جماعت ہو جو بھلائی کی طرف بلائے اور برائی سے منع کرے. یعنی کہ اگر ہم یہ کام نہیں کر رہے تو پھر ہم صحیح سمت کے اندر نہیں جا رہے. یعنی امت مسلمہ پر یہ لازم کر دیا گیا ہے کہ ان میں سے لازماً لوگ جو اس فریضے کو سر انجام دیں، بصورت دیگر فرائض سے کوتاہی کے مرتکب ہوں گے اور مستوجب سزا ہوں گے. اور عزیز طلبہ، قرآن کریم والفرقان حمید کے اندر اللہ رب العزت نے اسلامک اسٹیٹ ریاست کی بھی ذمہ داری بیان کی کہ جب بھی اسلامی حکومت قائم ہوگی تو اس کے اولین فرائض میں سے یہ ہے کہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر جو ہے ایک نہایت اور عام ضروری فریضہ اس کا ہے، وہ اس کے لیے جو ہے وہ اہتمام کرے گی. قرآن کریم کے اندر اللہ رب نے ارشاد فرماتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم الذین ان مکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وامروا بالمعروف ونہوا عن المنکر. یہ وہ لوگ ہیں جنہیں اگر ہم زمین میں اقتدار بخشیں تو وہ نماز قائم کریں اور زکوٰۃ دیں گے اور نیکی کی ہدایت کریں گے اور برائی سے منع کریں گے. یعنی کہ اسلامک اسٹیٹ کا ریاست کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اس چیز کا اہتمام کرے کہ تمام سرکاری آفس کے اندر، تمام کالجز کے اندر، تمام یونیورسٹیز کے اندر جو ہے وہ نماز کا اہتمام ہو. عزیز طلبہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر امر بالمعروف و نہی عن المنکر کو ترک کر دو گے تو تم پھر دعا مانگو، تمہاری دعائیں قبول نہیں ہوں گی. آج بڑی پریشانی والی بات ہے کہ بڑی بڑی دعائیں کی جاتی ہیں، لمبی لمبی دعائیں کی جاتی ہیں، لیکن ہمارے دعائیں قبول نہیں ہوتی. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے. فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نیکی کی ہدایت کرو اور برائی سے منع کرو، بیشتر اس سے کہ تم دعا مانگو تمہاری دعا قبول نہ ہو. آج ہم نے غور و فکر کرنا ہے، سوچنا ہے کہ وجہ کیا ہے کہ ہم جو ہے دعائیں مانگتے ہیں، ہماری دعائیں قبول کیوں نہیں ہوتی. آج امت مسلمہ کے زوال کا سب سے بڑا سبب یہ ہے کہ آج امت مسلمہ جو ہے امر بالمعروف و نہی عن المنکر کو ترک کر چکی ہے. وہ کہتے ہیں اگر کوئی تبلیغ کا کام کرے، کوئی دعوت لے کر جائے تو کہتے ہیں بھائی جاؤ جاؤ غیر مسلموں میں جا کر جو ہے وہ دعوت دو، غیر مسلموں کو جو ہے کیا کہتے ہیں وہ دین کی دعوت دو، ہمیں کیوں دے رہے ہو، ہم تو پہلے مسلمان ہیں. حالانکہ ایسا نہیں ہے. فرمایا وذکر فإن الذکریٰ تنفع المؤمنین، اے میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یاد دہانی کراتے رہا کرو کیونکہ یاد دہانی جو ہے مومنین کو فائدہ دیتی ہے. تو میرے بھائیو، دین کا کام کرنا ہے، دعوت کو ایک ایک شخص کے پاس کو لے کر جانا ہے اور جو ہے نیکی کی دعوت دینی ہے اور برائی سے بچنا ہے. اور ایک حدیث مبارکہ کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ اگر تم امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو ترک کر دو گے تو پھر تو ہے تم پر جو ہے عذاب خداوندی نازل ہوگا. ارشاد گرامی، امت مسلمہ اگر امر بالمعروف و نہی عن المنکر کے فریضہ سے غفلت برتے گی تو عذاب خداوندی کا شکار ہو سکتی ہے. ارشاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے قسم ہے اس ذات کی کہ جس سے قبضہ میں میری جان ہے
یا تم ضرور نیکی کا حکم دو گے اور برائی سے منع کرو گے، یا قریب ہے کہ اللہ تعالیٰ تم پر اپنی طرف سے سزا کے طور پر عذاب بھیجے، پھر تم دعا مانگتے رہو گے مگر قبول نہ ہوگی۔ یعنی کہ ہمارے اوپر جو مختلف قسم کی مصائب و علام آ رہے ہیں، پریشانی آ رہی ہیں، آج پوری دنیا کے اندر جو امت مسلمہ مقہور ہے، مظلوم ہے، اور جو الکفر ملت الواحدہ، تمام کفار جو ہیں ان کو صفحہ ہستی سے مٹانے کے در پہ ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم نے دین اسلام کے اس رکن کو چھوڑ دیا کہ قرآن کریم کے اندر اللہ رب العزت بار بار فرما رہے ہیں کہ کنتم خیر امۃ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، تم ایک بہترین امت ہو، لوگوں کے نفع کے لیے نکالے گئے ہو، نیکی کا حکم کرتے ہو، برائی سے روکتے ہو۔ لیکن عزیز طلبہ، ہم نے جو ہے اس کام کو چھوڑ دیا، اس کام کو اپنا کام ہی نہیں سمجھا، جس کی وجہ سے جو ہے آج ہم پر جو ہے یہ تو مصائب و علام آ رہے ہیں۔ آج مسلمان جو ہے وہ انتشار کا شکار ہے، آج مسلمان جو ہے وہ افتراق کا شکار ہے، آج مسلمانوں کا شرازہ بکھر چکا ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے، اور بھی بہت ساری وجوہات ہیں، لیکن ان میں سے ایک وجہ یہ بھی ہے کہ آج امت مسلمہ جو ہے یہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر کے فریضے کو جو ہے وہ فراموش کر چکی ہے۔ اور ایک حدیث مبارکہ کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے امر بالمعروف و نہی عن المنکر کو ایمان کی نشانی جو قرار دیا۔ حدیث مبارکہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من رعا منکم منکرا فلیغیر بیدہ، تم میں سے جو شخص برائی کو دیکھے تو اسے چاہیے کہ وہ اسے اپنے ہاتھ سے روکے، فإن لم یستطع فبلسانہ، اور اگر ہاتھ سے روکنے کے اس کے اندر طاقت نہ ہو تو اپنی زبان سے روکے، فإن لم یستطع فبقلبہ، اور اگر جو ہے وہ زبان سے بھی نہ روکنے کی طاقت رکھتا ہو تو اسے دل میں برا جانے۔ اور وذالک اضعف الایمان، اور یہ ایمان کا سب سے کمزور ترین درجہ ہے۔ یعنی کہ اگر ہم گناہ کو گناہ نہیں سمجھتے، برائی کو برائی نہیں سمجھتے اور اس کو نہیں روکتے تو پھر ہمارے اندر ایمان نہیں ہے۔ اگلی حدیث مبارکہ کے اندر یہی فرمایا گیا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے جو شخص برائی کو دیکھے تو اسے ہاتھ سے روکے، اگر اس کی طاقت نہ ہو تو زبان سے روکے، اگر ایسا بھی نہ کر سکے تو دل میں برا سمجھے، اس کے بعد رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان نہیں۔ اگر اس برائی کو برا نہ سمجھا تو پھر جو ہے سمجھو کہ ایمان کا خاتمہ ہو گیا۔ اسلام میں جہاد کو مرکزی اہمیت حاصل ہے، لیکن جہاد میں سب سے بڑا جہاد حکمرانوں کو برائی سے روکنا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل الجہاد کلمۃ حق عند سلطان جائر، سب سے افضل جہاد ظالم بادشاہ کے سامنے کلمہ حق کہنا ہے۔ اور عزیز طلبہ، امر بالمعروف و نہی عن المنکر سے جو کنارہ کشی دراصل اسلام سے گریز ہے، یعنی کہ اسلام سے ہٹ جانا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اسلام یہ ہے کہ تم اللہ کی بندگی کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، نماز قائم کرو، زکوٰۃ دو، رمضان کے روزے رکھو، بیت اللہ کا حج کرو، معروف کا حکم دو اور منکر سے روکو، اور اپنے گھر والوں کو سلام کرو۔ ان میں سے کسی جز کی بھی کوئی شخص کم کرتا ہے وہ اسلام چھوڑ دیتا ہے، اور جس نے ان سب چیزوں کو چھوڑ دیا اس نے سلام ہی سے پیٹھ پھیر لی، تو اس نے اسلام سے ہی پیٹھ پھیر لی۔ تو اس لیے امر بالمعروف و نہی عن المنکر سے جو ہے وہ کنارہ کشی تو پہلو تہی کرنا جو ہے وہ ہمارے لیے جو ہے وہ تباہی و بربادی کا جو ہے وہ سبب ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے اس فریضہ سے منہ موڑنے اور پہلو تہی کرنے پر بڑی سخت وعید سنائی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شخص ہم میں سے نہیں جو ہمارے چھوٹوں پر رحم نہ کرے اور ہمارے بڑوں کی تعظیم نہ کرے، معروف کا حکم نہ دے اور منکر سے منع نہ کرے، یعنی کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر نہ کرے تو وہ شخص تو ہم میں سے نہیں۔ عزیز طلبہ، مندرجہ بالا بحث سے یہ بات متفق ہوتی ہے کہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا فریضہ انجام دینے سے ہی ہماری نجات ہے۔ بصورت دیگر ہم پر مختلف قسم کی آزمائشیں آئیں گی اور ہم دعا مانگیں گے تو ہماری دعائیں قبول نہ ہوں گی۔ اس لیے جو ہے اپنے اوقات کو پار کر کے جو ہے وہ لوگوں کو دعوت و تبلیغ میں جانا ہے اور کرنا ہے، لوگوں کو دعوت دینی ہے، لوگوں کو اللہ کی طرف بلانا ہے۔ عزیز طلبہ، اس کے بعد لقمان رحمۃ اللہ علیہ کی نصیحتیں چل رہی ہیں، تو اگلی آیت مبارکہ میں فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ولا تصعر خدک للناس ولا تمشي في الارض مرحا ان اللہ لا يحب كل مختال فخور۔ اے میرے بیٹے، لوگوں سے عذرا تکبر گال کھلا کر بات نہ کر اور اللہ کی زمین پر اکڑ کر نہ چل۔ اللہ تعالی کسی خود پسند اور فخر کرنے والے کو پسند نہیں کرتے، کسی تکبر کرنے والے کو
اور خود پسند کو پسند نہیں کرتے. تو حضرت لقمان رحمۃ اللہ علیہ اپنے بیٹے کو نصیحت کر رہے ہیں، کیا میرے بیٹے تو لوگوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آ، تو لوگوں کے ساتھ جو اچھے طریقے سے پیش آ. تو سار جو ہے عربی زبان کا لفظ ہے، اور اس کا معنی جو ہے یہ ہے کہ یہ ایک قسم کی بیماری ہوتی ہے جو اونٹ کی گردن کے اندر ہوتی ہے، اور جس کی وجہ سے اس کی گردن اکڑی رہتی ہے، ایک طرف کو جو اکڑ جاتی ہے. تو اس لفظ کو استعمال کیا قرآن کریم نے جو ہے، اس سے مراد یہ ہے کہ اپنی گردن کو اکڑا کر رکھنا، یعنی تکبر اور غرور کی حالت کے اندر رہنا، یعنی کہ لوگوں سے جو ہے وہ بڑی نخوت کے ساتھ جو ہے بات کرنا، لوگوں سے حسن سلوک سے پیش نہ آنا. خطہ کا عربی کے اندر خدن کہتے ہیں یہ چیکس کو، گال کو. تو لوگوں سے حضرت تکبر گال نہ کھلا، ان کے لوگوں سے جو ہے وہ فخر غرور سے پیش نہ آ، تکبر سے پیش نہ آ، بلکہ ان کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آ. کیونکہ حدیث مبارک کے اندر آیا ہے ما من شیء افضل فی المیزان یوم القیامۃ من حسن الخلق، کل قیامت کے دن جو ہے وہ حسن خلق سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہوگی میدان کے اندر. اور ایک حدیث مبارکہ کے اندر جو ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا ان المومن لا یدرک من خلقه درجۃ الصائم والقائم، آدمی اپنے اخلاق کریمانہ کی وجہ سے جو ہے وہ دن کو روزہ رکھنے والے اور رات کو عبادت کرنے والے کا درجہ حاصل کر لیتا ہے. اور ایک حدیث مبارکہ کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا الا اخبرکم باحبکم الی اللہ واقربکم منی مجلسا یوم القیامہ، الا اخبرکم، کیا میں تمہیں خبر نہ دوں، کیا میں تمہیں آگاہ نہ کروں، باحبکم الی اللہ، اس شخص کے بارے میں کہ جو اللہ کو بڑا محبوب ہے، واقربکم منی مجلسا یوم القیامہ، اور وہ شخص قیامت والے دن میرے بڑے ہی قریب ہوگا. قالوا بلا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ نے ضرور بتائیے. قال خلق حسن، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اچھے اخلاق والا، اچھے اخلاق، لوگوں کے ساتھ پیار کے ساتھ محبت کے ساتھ پیش آنے والا، لوگوں کے جو ہے وہ عزت کرنے والا. تو عزیز طلبہ، دین اسلام کے اندر جو ہے وہ ایتھکس اور اخلاقیات کو بہت زیادہ ویٹیج دیا گیا ہے. تو ہمیں جو ہے وہ لوگوں کے ساتھ جو ہے اچھے طریقے سے پیش آنا چاہیے. لقمان رحمۃ اللہ علیہ بھی اپنے بیٹے کو نصیحت کر رہے ہیں کہ حسن سلوک سے پیش آنا ہے. حدیث شریف میں ہے کہ کسی مسلمان بھائی سے تو کشادہ پیشانی سے ہنس مکھ کر ہو کر ملے، یہ بھی تیرے لیے بڑی نیکی ہے. حضرت لقمان اپنے بیٹے کو تکبر نہ کرنے کی وصیت کی کہ ایسا نہ ہو کہ اللہ کے بندوں کو حقیر سمجھ کر تو ان سے منہ موڑ لے، اور مسکینوں سے بات کرنے سے بھی شرمائے. منہ موڑے ہوئے باتیں کرنا بھی غرور میں داخل ہے. پاچھیں پھاڑ کر لہجہ بدل کر ہاتھ من انداز کے ساتھ گھمنڈ بھرے الفاظ میں بات چیت کرنا بھی ممنوع ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کو ناپسند رکھتا ہے جو خود بھی متکبر، سرکش اور فخر و غرور کرنے والے ہوں. اور اسی طرح جو ہے ایک سورہ بنی اسرائیل کی آیت مبارکہ میں اللہ رب فرماتے ہیں دوسری جو خوبی، دوسری جو نصیحت کی گئی ہے وہ ہے ولا تمشِ فی الارض مرحا، اللہ کی زمین پر اکڑ کر نہ چلو، یعنی کہ تکبر کے ساتھ، غرور کے ساتھ نہ چلو. بلکہ قرآن کریم کے اندر جو ہے وہ متقین کی اور اللہ کے محبوب بندوں کی صفت بیان کی گئی ہے کہ وہ اللہ کی زمین پر جو ہے وہ عاجزی کے ساتھ چلتے ہیں، وہ انکساری کے ساتھ چلتے ہیں. ارشاد باری تعالیٰ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا، رحمان کے پسندیدہ بندے، محبوب بندے وہ ہیں جو اللہ کی زمین پر عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ چلتے ہیں. اور سورہ بنی اسرائیل میں اللہ رب نے فرماتے ہیں کہ اے انسان ولا تمشِ فی الارض مرحا انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا، کہ انسان زمین پر اکڑ کر نہ چل، نہ تو تم زمین کو پھاڑ سکتے ہو اور نہ پہاڑوں کی بلندی کو پہنچ سکتے ہو. یعنی کہ انسان کو اس کی اوقات یاد دلائی گئی ہے کہ انسان تو جو ہے وہ اتنا متکبر نہ ہو جا، وہ اتنا جو ہے اپنے آپ کو اوپر نہ لے جا کہ تو لوگوں کو جو ہے وہ حقیر سمجھنے لگے اور اللہ کی زمین پر جو ہے وہ گھمنڈ کے ساتھ چلنے لگے. بلکہ جو ہے عاجزی اختیار کر، انکساری اختیار کر. یہ لقمان رحمۃ اللہ علیہ بھی اپنے بیٹے کو نصیحت کر رہے ہیں کہ اللہ کی زمین پر اکڑ کر نہ چلنا، کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کسی مختال یعنی کہ سیلف پریز اور فخر غرور تکبر کرنے والے کو پسند نہیں کرتے.
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक मरतबा तकब्बुर का जिक्र आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी बड़ी मजम्मत फरमाई और फरमाया कि ऐसे खुद पसंद मगरूर लोगों से अल्लाह गुस्से होता है। इस पर एक साहबी रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मैं कपड़े धोता हूँ तो खून से बहत हो जाते हैं, वो मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, मैं इनसे खुश होता हूँ। इसी तरह जूते में तस्मा भला लगता है, कोड़े का खूबसूरत गुलाब भी भला मालूम होता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तकब्बुर नहीं, तकब्बुर उसका नाम है कि तू हक को हकीर समझे और लोगों को जलील ख्याल करे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि वो जन्नत में न जाएगा जिसके दिल में राई के दाने के बराबर तकब्बुर हो, और वो जहन्नमी नहीं जिसके दिल में राई के दाने के बराबर ईमान हो। और एक और हदीस मुबारक के अंदर फरमाया कि जिस दिल में एक जर्रे के बराबर तकब्बुर है वह औंधे मुंह जहन्नम में जाएगा। और एक और हदीस मुबारक के अंदर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान अपने गुरूर और खुद पसंदी में बढ़ते बढ़ते अल्लाह के यहाँ जब्बारों में लिख दिया जाता है और फिर सरकशों के अजाब में फंस जाता है। वजीज सलबा, अल्लाह की ज़मीन पर आजिज़ी के साथ चलना है और मखलूक खुदा से जो है वो हुस्न सलूक से पेश आना है। और आयत नंबर 19 के अंदर जो है लुक़मान रहमतुल्लाह अलैह की दो और नसीहतें बयान की गई हैं। इरशाद फरमाया, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वक़्सिद फ़ी मशीका वग़्ज़ुज़ मिन सौतिका इन्न अनकरल अस्वाति लसौतुल हमीर। वक़्सिद फ़ी मशीका, ऐ मेरे बेटे अपनी चाल में इतदाल पैदा कर, मियाना रवि इख्तियार कर। वग़्ज़ुज़ मिन सौतिका, और अपनी आवाज़ को पस्त रख, धीमा रख। इन्न अनकरल अस्वाति लसौतुल हमीर, क्योंकि सबसे बदतरीन आवाज़, बुरी आवाज़ जो वो गधे की है। यानी कि इंसान को कहा जा रहा है कि वो गधे की तरह जो है वो गला फाड़ फाड़ कर जो है वो ना बोले, न चीखे। तो सबसे पहले फरमाया कि अपनी चाल के अंदर इतदाल पैदा करो, मियाना रवि इख्तियार करो। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खैरुल उमूरी औसातुहा, बेहतरीन कामों में से जो है वो मियाना रवि इख्तियार करना है। तो एक हदीस में फरमाया, मा अला मन इक्तसदा, वो शख्स कभी तंगदस्त ना हुआ जिसने मियाना रवि इख्तियार की। तो इसलिए फरमाया कि मियाना रवि की चाल चला कर, न बहुत आहिस्ता खरामा खरामा, न बहुत जल्दी लंबे ढग भर भर के। यानी कि ये फरमाया जा रहा है कि इंसान अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन अपने आप को जो है वो चलाए। हाँ, जहाँ जल्दी जल्दी चलने की जरूरत है वहाँ चलना है। ये नहीं कि क्लास का टाइम हो गया है और आप अपने कमरे से निकले हैं और बड़े आराम आराम से 10 मिनट लगा दिए, क्लास में 10 मिनट लेट आए और पूछा गया तो क्या जी के वक्त की मशी का है, अल्लाह का हुक्म है और लुक़मान रहमतुल्लाह अलैह की नसीहत है कि अपनी चाल में इतदाल पैदा करो, इसलिए मैं ऐसा ऐसा आया हूँ। ऐसा नहीं है, जहाँ जरूरत है वहाँ पे आपने चलना है तेज। लेकिन आम रूटीन के हिसाब से जो है वो अपने तमाम मामलात में, सिर्फ चाल ही नहीं बल्कि ज़िंदगी के तमाम मामलात में मियाना रवि इख्तियार करनी है। खाने पीने में भी, उठने में, बैठने में भी, सोने में भी, पढ़ाई में भी, हर चीज़ के अंदर जो जब इंसान मियाना रवि इख्तियार करेगा तो ये उसके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगी। और फिर फरमाया, अपनी आवाज़ को पस्त रख, नीचा रख, धीमा रख। तो इससे मुराद यही है कि अकॉर्डिंग टू सिचुएशन, ये ना हो कि क्लास के अंदर आपसे सवाल किया गया है तो आप बिल्कुल ऐसे से जवाब दे रहे हैं और जो है सारे मोहतरम जो है वो दाइस पर खड़े, उनको आवाज़ ही नहीं आ रही। आपको कहें जोर से बोल लो तो आप कहते हैं इन्ना अनकर सौतुल हमीर, तो सबसे बुरी आवाज़ जो वो गधे की है, तो मैं गधे की तरफ जो बोलूँ। नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, बल्कि अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन बोलना है। मिसाल के तौर पर आप जो है ग्राउंड के अंदर मैच खेल रहे हैं तो अब जो है आपने कोई बैट्समैन को कोई नसीहत करनी है या कोई बॉलर को कुछ कहना है तो थोड़ा ऊंची आवाज से बोलेंगे ना। ये तो नहीं ना कि आप बाउंड्री पे बैठे हुए हैं और उसको आराम से कह रहे हैं। तो इससे मुराद बिला वजह चीखना है, विदाउट एनी रीजन। क्योंकि गधा साहब तो है ना, वो बगैर किसी वजह के जोर लगाते रहते हैं, टीचू टीचू करते हैं और बड़े ही बगैर किसी वजह के। तो इसलिए जो है फरमाया गया कि चाल के अंदर एतदाल होना चाहिए और आवाज जो है वो पस्त होनी चाहिए, अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन होनी चाहिए, बगैर किसी वजह के, विदाउट एनी रीजन जो है उस चीज को पुकार और डांट डपट जो है ये ठीक नहीं है। इसको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो है वो हराम करार किया है। तो निसाई शरीफ की हदीस में जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, जब मुर्ग की आवाज़ सुनो तो अल्लाह ताला से इसका फजल तलब करो, और जब गधे की आवाज़ सुनो तो अल्लाह ताला से पनाह तलब करो, इसलिए कि वो शैतान को देखता है। इस तलबा ये आपके सामने
جو ہے وہ لقمان رحمۃ اللہ علیہ کی نصیحتیں بیان کی گئی ہیں، جن میں سب سے پہلے شرک سے اجتناب تھا، شرک ظلم عظیم ہے، اور اس کے بعد ووصینا الانسان بوالدیہ، اور اس کے بعد یا بنی انہا ان تکن مثقال حبۃ من خردل، پھر ان اللہ لطیف خبیر، اور پھر اقیم الصلاۃ نماز قائم کرنا، پھر وامر بالمعروف ونہی عن المنکر، پھر وصبر علی ما اصابک، مصیبت پر صبر کرنا ہے، اس کے بعد ولا تصعر خدک للناس، لوگوں سے جو ہے منہ پھلا کر گال پھلا کر بات نہ کرے، اس سے پیش آ، اس کے بعد وقصد فی مشی کا، اپنے چال میں اعتدال پیدا کر، اور پھر وغضض من صوتک، اپنی آواز کو بس رکھ۔ تو یہ 10 جو ہے نصیحت لقمان رحمۃ اللہ علیہ کی جو ہے اس رکوع کے اندر بیان کی گئی ہیں، ان کی تفصیل جو ہے وہ آپ کے سامنے بیان کر دی گئی ہے۔ امید ہے کہ ہم جو ہے یہ لقمان رحمۃ اللہ علیہ کی نصیحتوں کو اپنی زندگی کے اندر لائیں گے اور ان پر عمل کریں گے۔ اللہ رب العزت جو ہے ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔